क्या पब्लिक स्पीकिंग आपके लिए एक चैलेंज है? और अगर ऐसा है तो आप बिल्कुल ठीक वीडियो पे आए हैं। पब्लिक स्पीकिंग का चैलेंज आमतौर पर दो सूरतों में सामने आया करता है, ग्लासोफोबिया और स्टेज फ्राइट। ग्लासोफोबिया यानी कि पब्लिक स्पीकिंग का डर, बुनियादी तौर पे आपको कहीं भी बात करने की जरूरत पड़े तो आपके दिल में एक खौफ आ जाए। और स्टेज फ्राइट यानी कि आप आमतौर पर तो बातचीत कर सकें अपने दोस्तों में, किसी छोटी सी महफिल में, लेकिन जब आपको स्टेज पे बात करने की ज़रूरत पेश आए, जब सेंटर स्टेज आपके पास हो, तो फिर वहाँ पे आप बात ना कर पाएँ किसी खौफ की वजह से। यहाँ पे ये बात मैं ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि स्टेज फ्राइट में स्टेज का होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि कहीं भी आप बात करें, कहीं कोई लार्ज गैदरिंग है, किसी शादी में आप गए हैं, वहाँ पे आपने बात करनी है और लोग आपकी बात को सुन रहे हैं, तो आप फिर भी स्टेज फ्राइट का शिकार हो सकते हैं। तो स्टेज एक मेटाफोर है, इसका मतलब ये नहीं है कि स्टेज का होना ज़रूरी है वहाँ पे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि दुनिया के जो प्रोलिफिक स्पीकर्स गुजरे हैं और आज भी हैं, उनमें ये दोनों ही चीज़ें पाई जाती हैं, ग्लासोफोबिया भी और स्टेज फ्राइट भी। मीनिंग कि ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है कि जिसको आदमी हल ना कर सके। कुछ छोटी छोटी टिप्स हैं जो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा, आप उन्हें अप्लाई करें, होपफुली आपकी काफ़ी असिस्टेंस होगी, काफ़ी आपको इसमें मदद मिलेगी। सबसे पहले ये एक चीज़ जो हमें समझने की ज़रूरत है कि कुछ स्किल्स होती हैं, उनका ताल्लुक थ्योरी के साथ ज़्यादा होता है, प्रैक्टिस के साथ कम होता है। कुछ का प्रैक्टिस के साथ ज़्यादा होता है, थ्योरी के साथ कम होता है, और कुछ बराबरी होती हैं। जहाँ तक ताल्लुक है पब्लिक स्पीकिंग का, तो पब्लिक स्पीकिंग का ताल्लुक ज़्यादा प्रैक्टिस से है, थ्योरी से बहुत कम है। और हर वो चीज़ जिसका ताल्लुक प्रैक्टिस से हो, वो प्रैक्टिस करने से ही आती है, थ्योरेटिकली उसको सुन के पढ़ के नहीं आती। यानी मिसाल के तौर पे अगर आप साइकिल चलाना चाहते हैं और कहीं किसी किताब में पढ़ लें आपको साइकिल कैसे चलाना चाहती है, या मैं एक वीडियो बना दूँ कि साइकिल कैसे चलाई जाती है, वो किताब पढ़ने के बाद, ये मेरी वीडियो देखने के बाद आप साइकिल चलाने के एक्सपर्ट तो नहीं बन जाएंगे। एट सम पॉइंट यू विल हैव टू डू इट। पब्लिक स्पीकिंग का भी यही मामला है कि मेरी ये वीडियो देख के आप अच्छे पब्लिक स्पीकर नहीं बन जाएंगे, लेकिन जो टिप्स मैं इसमें शेयर कर रहा हूँ, अगर आप उनको कंसिस्टेंटली अच्छे तरीके से अप्लाई करें, देन देयर इज़ नो रीज़न कि आप अच्छे स्पीकर ना बन पाएँ। सबसे पहले एक साइकोलॉजिकल टिप, और वो ये कि आमतौर पे हम ये समझ लेते हैं कि हमारा जो पहला एक्सपीरियंस होगा पब्लिक स्पीकिंग का, वो शायद एक ही एक्सपीरियंस है, वो आखिरी एक्सपीरियंस है, दैट इज़ मेक इट और ब्रेक इट टाइप ऑफ सिचुएशन। हालांकि बात ऐसी नहीं है। अगर आप पहली मरतबा नाकाम हो गई हैं तो कोई बात नहीं, आप उसको एक संगे मील समझें, उसे मंजिल ना समझें, बल्कि जाएं ही इस नीयत से कि मैं आज जाके देखूंगा या देखूंगी कि मैं किस तरह से परफॉर्म करता हूँ और करती हूँ। अगर उसमें मुझे बिल्कुल मैं खुश हूँ कि फलां चीज़ मेरी जो है वो अच्छी है, तो उसको मैं कैरी फॉरवर्ड करूँगी। और अगर कोई ऐसी चीज़ें हो गई हैं उसमें जो चीज़ें इतनी अच्छी नहीं थी, तो कोई बात नहीं, मैं इनको अपनी अगले जो मेरा इवेंट होगा, जो स्पीकिंग का मेरा जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उसमें से मैंने ठीक कर लेना है। दैट इज़ हाउ सिंपल इट इज़। कभी भी ये ना सोचें कि ये आपके पास वाहिद मौका है, और अगर ये आपने मौका ज़ाया कर दिया तो फिर आप कभी भी स्पीकिंग में नहीं जा सकते। दैट्स रॉन्ग, इट डजंट वर्क लाइक दिस। अब आते हैं एक प्रैक्टिकल टिप की तरफ। देखिए, बात यह है कि हम फ़र्ज़ कर लेते हैं उन लोगों के बिहाफ पे जिन्होंने फ़र्ज़ नहीं किया हुआ होता। मिसाल के तौर पे हम क्यों घबराते हैं? इसलिए कि हम सोच रहे होते हैं कि इस वक्त पता नहीं मैं कैसा लग रहा हूँगा, पता नहीं मेरी लुक्स कैसी होंगी, पता नहीं मैं ये मेरा मूव एंड एवरीथिंग लाइक दैट। इसका मतलब ये है कि हम सोच रहे होते हैं कि लोग क्या सोच रहे होते हैं। इन अदर वर्ड्स, इसे अगर हम फर्दर डिकंस्ट्रक्ट करें तो इसका मतलब ये है कि हम लोगों के बिहाफ पे सोच रहे हैं कि वो ऐसा सोच रहे हैं, एंड देयर इज़ नो एविडेंस कि वाकई ऐसा सोच रहे हैं। हम खुद ही इतने सेल्फ कॉन्शियस हो जाते हैं कि हमें ये लगना शुरू हो जाता है कि लोग ऐसा सोच रहे हैं। ये बात जहन में रखें कि लोग वहाँ पे आपको देखने नहीं आए हुए, आपको सुनने आए हुए हैं। बाय दैट आई डोंट मीन कि आप तैयार होकर ना जाएं, आप अपनी लुक मेंटेन करके ना जाएं। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा। मैं कह रहा हूँ कि वहाँ पे जो मकसद है आपका, मेन मकसद, वो ये है कि लोग आपको सुने। इसलिए अपनी तवज्जो इस तरफ से हटाएं कि लोग आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे होंगे, बल्कि वो जो मैसेज है, जो सब्सटेंस है, मवाद है आपकी स्पीच का, उस पर ध्यान दें। इसलिए अगर आप उस पर ध्यान नहीं देंगे और यही सोचते रहेंगे कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो आपका असल में कंटेंट है, आप उसके साथ कनेक्टेड नहीं है। और अगर आप उसके साथ कनेक्टेड नहीं है तो गैस करें फिर और कौन है जो कनेक्टेड नहीं है? ऑब्वियसली ऑडियंस कनेक्टेड नहीं है। तो फिर वो आपको फीडबैक भी ऐसा देंगे, देखेंगे आपकी तरफ, और उसमें से कोई जुमाइयाँ ले रहा है, कोई क्या कर रहा है, और आपको बुरा फीडबैक मिलेगा। इसलिए कि ये एक रेसिप्रोकल रिलेशनशिप होता है स्पीकर का और लिसनर का, कि दोनों ही एक दूसरे को एनर्जी फीड कर रहे होते हैं। लेकिन जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो हमेशा स्पीकर के पास होता है, लिसनर के पास नहीं होता। सो ऑलवेज कनेक्ट विद द मैसेज। ये सेल्फ कॉन्शियस होना छोड़ दें। अगली टिप ये है कि मोनोटोन तरीके से बात ना करें। मोनोटोन यानी कि बगैर किसी तासुर के। ये कोई इतना अच्छा तरीका नहीं है बात करने का, क्योंकि
ہوگا یہ کہ جب آپ مونوٹون طریقے سے بات کریں گے تو آپ لوگوں پہ افیکٹو نہیں ہوں گے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے یہ کہنا ہے کہ جملہ آپ کا یہ ہے کہ ہماری آج کی ہوئی محنت ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے کام آئے گی, تو امیجن کریں کہ آپ اس جملے کو اس طرح سے کہیں, ہماری آج کی ہوئی محنت ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے کام آئے گی. That doesn't make any impact at all. لیکن اگر آپ اسے چینج کریں کہ ہماری آج کی ہوئی, دیکھیں جو ایمفسس ہے وہ لفظ آج پہ ہے, اس لیے کہ آپ ارجنسی کریٹ کر رہے ہیں, حال, پریزنٹ, یہ کام ہمیں ابھی کرنا ہے. Therefore the emphasis goes on this operative word. ہماری آج کی ہوئی محنت ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے کام آئے گی. آئندہ یہ فنگر پوائنٹنگ ٹورڈز فیوچر, کہ ہم فیوچر میں جمپ کر رہے ہیں کہ اس کا جو ہم آج کریں گے اس کا فائدہ بعد میں آنے والی نسلوں کو ہوگا. دس از یہ طریقہ کار ہے ایسا کہ آپ جب بھی بات کریں تو کوشش کریں کہ ایمفسس ضرور رکھیں, اس سے آپ مونوٹون نہیں ہوں گے. اور اگین جب آپ ایمفسس رکھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے میسج کے ساتھ جسٹس کر رہے ہیں, انصاف کر رہے ہیں, اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. اگر آپ کنیکٹڈ ہیں تو پھر آپ کی آڈینس بھی کنیکٹڈ ہوگی. اگلی ٹپ بڑی اہم ٹپ ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے جذبات کو ٹچ کریں, لوگوں کے کانوں کو نہیں. اس لیے کہ آپ لوگوں کو اچھی سے اچھی بات بھی بتا دیں, اگر وہ ایموشنلی اس کے ساتھ کنیکٹ نہیں کر رہے ہیں تو وہ چیز بڑی جلدی ختم ہو جائے گی. جسٹ امیجن, کیا وجہ ہے کہ آپ کو بچپن میں جو کہانیاں آپ نے اپنی نانی سے, دادی سے سنی تھی وہ آپ کو یاد ہیں, لیکن آپ نے پچھلی جمعرات کو کیا کھایا تھا آپ کو یاد نہیں ہے. ریزن از کہ ایک کے ساتھ آپ کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے, دوسرے کے ساتھ نہیں ہے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اگر پچھلی جمعرات کو آپ کی سالگرہ تھی تو وہ کھانا آپ کو یاد ہوگا, اس لیے کہ اس دن کے ساتھ آپ کی ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ہے. سو آلویز کنیکٹ ود دا پیپلز ایموشن. اعداد و شمار کے ساتھ بات کر کے وہ اچھی بات ہوتی ہے, میں خود بڑا پسند کرتا ہوں اس چیز کو کہ اعداد و شمار کے ساتھ بات کی جائے, لیکن اسے آپ پریزنٹ کیسے کر رہے ہیں, دیٹ از دی امپورٹنٹ پوائنٹ. فار ایگزامپل, اگر آپ نے یہ چاہتے ہیں کہ لوگ محنت کریں ان بچوں پہ جو اسکول نہیں جاتے, اور آپ کے اسکول اس شہر میں 30,000 بچے ہیں جو اسکول نہیں جاتے, تو اپنی تقریر اگر آپ اس طرح سے سٹارٹ کریں گے کہ ہمارے شہر میں 30,000 ایسے بچے ہیں جو اسکول نہیں جاتے, دیٹ از سیڈ. یہ ایک بری بات ہے جو آپ شیئر کر رہے ہیں, بری خبر ہے جو آپ شیئر کر رہے ہیں, لیکن جس طریقے سے آپ پریزنٹ کر رہے ہیں یہ اتنا ایفیکٹ نہیں بنا رہی. لیکن اگر اسی بات کو آپ لوگوں کے ایموشنز کے ساتھ کنیکٹ کر کے کہیں, سم تھنگ لائک کہ امیجن کریں آپ گھر سے نکلے اور آپ نے دیکھا کہ ایک ایسی عمر کا بچہ جسے سکول ہونا چاہیے تھا اور وہ سکول میں نہیں تھا, اور آپ جانتے ہیں کہ اگر آج اس کے پاس سکول نہیں ہے تو کل کا مستقبل بھی اس کے پاس نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خیانت کر رہے ہیں اس امانت میں جو ہمیں مذہبی طور پہ, ہمیں اخلاقی طور پہ دی گئی ہے. اور جب اخلاقی امانت میں خیانت کی جائے تو صرف خیانت نہیں بلکہ ایک جرم ہوتا ہے. آپ امیجن کریں کہ یہ صرف ایک بچہ نہیں ہے بلکہ 30,000 ایسے بچے ہیں جن کے ہم مجرم ہیں. اور سوری میں فلو میں بات کر رہا ہوں, سو دیر از ایوری پاسبلٹی کہ اس میں سے میرے لفظ آگے پیچھے ہو گئے ہوں. پر اگین دا پوائنٹ از کہ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ شہر میں جو بچے ہیں 30,000 ایسے بچے ہیں جو نیگلیکٹ ہو رہے ہیں, لیکن جب آپ ایموشنز کے ساتھ کنیکٹ کریں گے اٹ ول بی lot more effective. Always try to speak to public emotion. اس کے بعد اگلی جو چیز ہے وہ بڑی ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ اپنے جو لوگ ہیں ان کو ہمیشہ ایک کراؤڈ کی صورت میں آپ انہیں ٹریٹ کریں. بہت ایک ٹپیکل غلطی کر دیتے ہیں اسپیکر حضرات کہ وہ مجمع میں ایک خاص ایک کنٹینجنٹ ہوتا ہے, ایک خاص گروپ ہوتا ہے, وہ لوگ انہی سے باتیں کرتے رہتے ہیں. عام طور پہ وہ جو فرنٹ کی روز پہ ہوتے ہیں انہی سے بات کرتے رہتے ہیں. جو مڈل میں بیٹھے ہیں, جو پیچھے بیٹھے ہیں, انہیں ہم ایڈریس ہی نہیں کرتے. تو جب ہم ان کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرتے, وہ بھی خود کو ڈس انفرینچائز سمجھتے ہیں کہ ہم سے تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا, تو نیچرل سی بات ہے وہ بھی انٹرسٹ چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ضروری ہے کہ اس کراؤڈ کو آپ جب مینج کریں تو وہ اس طرح سے کریں کہ آپ کی نظر ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ تک جائے. کچھ باتیں ایسی ہیں جو آپ ایک آدمی سے کہیں, ایک جو حصہ ہے آپ کے ہال کا, آپ اس سے بات کریں, پھر سامنے والے سے کریں, پھر اس حصے سے کریں. اور اس میں سے کچھ اگر ایسی باتیں ہیں جس کا تعلق مثال کے طور پہ زیادہ جذبات کے ساتھ ہے, فار ایگزامپل اس میں بچوں کی بات ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ کچھ مائیں بیٹھی ہوئی ہیں جو اپنے بچوں کے ساتھ ہیں, تو اس حصے میں آپ ایمفسائز ان پہ کریں. اس لیے کہ جب آپ ایک ماں کے ایموشن کے ساتھ کنیکٹ کریں گے تو آٹومیٹکلی دوسری ماں کے ایموشن کے ساتھ وہ کنیکشن بنے گا. تو جیسے پھر جنگل میں آگ لگتی ہے کہ ایک کے ایموشن نے دوسرے کو ٹیپ ان کیا, اس نے تیسرے کو کیا, اس نے چوتھے کو کیا, اور اس طرح سے پورا ہال انگلف ہو جاتا ہے. تو آپ نے بہت زیادہ محنت نہیں کی, صرف آپ نے انٹیلیجنٹلی دیکھا کہ یہ چیز میں اس کے ساتھ زیادہ شیئر کروں تو مجھے اس کا بہتر رسپانس مل سکتا ہے.
ٹرسٹ می دس از ہاؤ ایزی اٹ از. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف یہی ٹپس ہوتی ہیں, اس کے علاوہ بھی بہت سی ٹپس ہیں. میں کوشش کروں گا کسی اور ویڈیو میں اس کا دوبارہ سے ذکر کروں, ایسی جو ٹپس جن کا میں یہاں پہ ذکر نہیں کر سکا, لیکن جو ٹپس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں, دے آر گڈ انف. یو یوز دیم, ٹرسٹ می, یو ول بیکم اے ماسٹر اسپیکر ان نو ٹائم.